अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, अपनी नेक्स्ट वीडियो के साथ आपको वेलकम करता हूं अपने इस चैनल में। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो चलते हैं आज की अपनी अहम न्यूज और इन्फॉर्मेशन की जानब। सबसे पहले तो दोस्तों बात करेंगे, पार्लियामेंट में इमिग्रेंट्स मुखालफ एक और बिल पेश कर दिया गया है। उसका मकसद क्या है, क्या बिल है, किस तरह से वो अफेक्ट करेगा इमिग्रेंट्स को, इस पे बात करेंगे। स्पेन घरों की किराए के बारे में हुकूमत ने नया कानून पास किया है और इस पे आने अमल शुरू कर दिया जाएगा। बहुत अहम न्यूज है, लाजमी तौर पे इसको भी सुनिएगा। उसके बाद सेंट्रल बैंक स्पेन ने एक हाई अलर्ट जारी किया है। एक नया फ्रॉड जो बहुत ज्यादा लोगों को मुतासर कर रहा है, एक नए जदीद तरीके के साथ। इस पे सेंट्रल बैंक जो बैंको दी इस्पानिया उसने हाई अलर्ट जारी किया है, इस पे बात करेंगे। उसके बाद इमिग्रेशन और पदरोन, इस पे काफी दोस्तों के कमेंट आ रहे हैं, इसको कवर करूंगा वीडियो के आखिर में। तो दोस्तों जो पहले तीन न्यूज हैं, पार्लियामेंट में इमिग्रेंट्स मुखालफ बिल, स्पेन घरों की किराए के बारे में नया कानून और सेंट्रल बैंक स्पेन ने जो हाई अलर्ट जारी किया, ये तीनों लिंक आपको नीचे बिल तरतीब मिल जाएंगे। आप खुद भी इनको क्लिक करके रीड कर सकेंगे और वहां पे जो इन्फॉर्मेशन यहां से मैंने हासिल की है वो आप भी डायरेक्टली वहां से रीड कर सकते हैं। और लाजमी तौर पे किया करें, क्योंकि मैं खुलासा बता सकता हूँ न्यूज का, डिटेल्स जो है वो आप वहां से जान सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको ये कहना चाहूंगा कि जो दोस्त इस चैनल पे नए हैं, लाजमी तौर पे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियोस पसंद आती हैं तो लाजमी तौर पे लाइक पसंद किया करें, ताकि मैं आइडिया लगा सकूं कि आप न्यूज को और मेरे काम को सराह रहे हैं। तो सबसे पहले तो बात करेंगे पार्लियामेंट में इमिग्रेंट्स मुखालफ जो बिल पेश किया गया है उस पे। असल में मैंने चंद दिन पहले आप लोगों के साथ एक बात की थी कि पेपे हुकूमत ने बहुत ज्यादा जोर डाला है हुकूमत पे कि जो बॉर्डर्स हैं उनको कंट्रोल किया जाए। ऐसा ना हो कि यूके जैसी कंडीशन जो है वो स्पेन में बने या इटली जैसी कंडीशन स्पेन में बने। और उन्होंने साथ तनकीद भी की थी कि हुकूमत ने इमिग्रेशन का शोर मचाया और इमिग्रेशन कवानीन में तब्दीली लाने का शोर मचाया और इलीगल इमिग्रेंट्स को लीगल करने का शोर मचाया, जिसकी वजह से तमाम खित्ते के इलीगल इमिग्रेंट्स का रुख जो है वो स्पेन की तरफ हो चुका है। इस पे अपोजिशन ने काफी बड़ी तकरीर की थी पार्लियामेंट में और उसका मैंने आप लोगों को न्यूज भी दिया था और न्यूज लिंक भी प्रोवाइड किया था। अब उससे बढ़ के अपोजिशन ने एक और काम किया है। उन्होंने कहा है कि इन तमाम इलीगल इमिग्रेंट्स को सीता और मलिया, ये दो ऐसी सिटीज हैं जो कि बॉर्डर लगता है मराकश के साथ, और वहां से सबसे ज्यादा लोग जो हैं वो इंटर हो रहे हैं। एक तो कनारिया सूबा जो जजीरा है, इसके साथ साथ जो दो शहर हैं जो कि मरोक के बॉर्डर के साथ लगते हैं। असल में जो मरोक का बॉर्डर तमाम एरिया है वो स्पेन के कंट्रोल में है और उस एरिया का नाम मलिया और सीता है। वहां पे जो है बड़ी तादाद में लोग इंटर होते हैं डेली बेसिस पे। वहां पे उन्होंने कहा है कि नेवी और आर्मी और स्पेशल कमांड को वहां पे तैनात किया जाए। उन्होंने बकायदा तौर पे पार्लियामेंट में ये बिल पेश कर दिया है और उनका कहना है कि इतनी बड़ी तादाद में इलीगल इमिग्रेंट्स की आमद की वजह से आने वाले वक्त में स्पेन में बहुत बड़ा क्राइसिस आ सकता है। इसको कंट्रोल करना चाहिए, वरना इतनी बड़ी तादाद में इलीगल इमिग्रेंट्स को संभालना मुश्किल हो जाएगा। ये याद रखें कि पिछले एक हफ्ते से डेली बेसिस पे 300 से लेके 500 के करीब इलीगल इमिग्रेंट जो है वो स्पेन के मुख्तलिफ सूबों में और खास तौर पे इन दोनों शहरों में इंटर हो रहे हैं, जिसकी वजह से हाई अलर्ट जारी है वहां पे और बड़ी तादाद में कैंप्स वगैरह की तैयारियां भी की जा रही हैं। हुकूमत काफी कुछ इस बारे में सोच रही है और कर रही है। आने वाले वक्त में हो सकता है कि कुछ इस तरह के कवानीन लाए जाएं जिससे इलीगल इमिग्रेंट्स को रोका जा सके, क्योंकि इतनी बड़ी तादाद में अगर इमिग्रेंट्स आ जाते हैं स्पेन में तो आने वाले वक्त में वाकया ही इसमें प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। असल में हुकूमत ने जो हाइप क्रिएट की है इमिग्रेशन की और बाकी कवानीन की और आसानियों की, जो इटली में जाने वाले इलीगल इमिग्रेंट्स की, उनका रुख भी स्पेन की तरफ हो चुका है। इटली के फाइनेंशियली हालात भी कुछ खास अच्छे नहीं है, जिसकी वजह से भी स्पेन की तरफ ज्यादा लोगों का रुख बढ़ता जा रहा है। अब देखते हैं हुकूमत इस बिल के अगेंस्ट क्या एक्शन लेती है, क्या ये बिल पास हो पाता है या नहीं पाता। आने वाले वक्त में नई अपडेट्स जो भी आएंगी वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अब दोस्तों बात करते हैं स्पेन घरों की किराए के बारे में नए कानून की। स्पेन के घरों की किराए के बारे में आपको पता है कि 2021 में हुकूमत ने जब कोरोना वायरस आया तो तमाम मालकान को ये खबरदार किया था कि वो किराए ना बढ़ाएं। उसके 2 साल के बाद उनको इजाजत दी कि वो 2% तक किराया जो है वो बढ़ा सकते हैं।
اگر قانونی طور پہ دیکھا جائے تو پہلے یہ کرایہ ہر سال 10% تک بڑھا سکتے تھے، لیکن حکومت نے ریسٹرکشنز رکھیں۔ اب کیونکہ انفلیشن بہت زیادہ بڑھ چکی ہے، ابھی تک بھی حالات جو ہیں وہ معمول پر نہیں آئے، اور حکومت پہ کافی زیادہ تنقید بھی بڑھتی جا رہی ہے کہ ببندہ اتنا زیادہ اسپین میں مہنگا ہے اور تنخواہیں اتنی کم ہیں کہ عام لوگ اس کو افورڈ نہیں کر سکتا۔ اگر اس کی اگزامپل آپ لیں بڑے سٹی سے، تو بڑی سٹیز میں اگر آپ کی اسپین کی آفیشیل منیمم جو سیلری ہے وہ تقریباً 1135 یورو ہے، اور آپ اندازہ ہی نہیں کر سکتے کہ بڑے شہروں میں اگر آپ سینٹرل ایریا میں گھر کرائے پہ لینا چاہیں تو 3 سے 4 ہزار یورو سے نیچے آپ کو پر منتھ گھر نہیں ملے گا۔ یہ میں اس پریزنٹ ڈیٹ میں بارسلونا کی بات کر رہا ہوں کہ بارسلونا اگر پاسج دی گراسیا، پلاسا کتالونیا اور اس کے گرد و نواح میں اگر گھر لینا چاہتے ہیں، کرائے پہ فلیٹ لینا چاہتے ہیں جو نارمل 2 یا 3 کمروں کا ہوگا، تو 3 سے 4 ہزار یورو سے کم آپ کو نہیں ملے گا۔ اسی طرح باقی شہروں میں بھی سچویشن ہے۔ اگر آپ 5 کلومیٹر پیچھے جائیں گے تو وہ بھی آپ کو 1500 سے نیچے نہیں ملے گا۔ اگر آپ بگ سٹی سے 50 کلومیٹر سائڈ پہ جاتے ہیں پھر کہیں جا کے آپ کو 700-800 کا گھر ملے گا۔ اس تمام سچویشن میں سروائیو کرنا عام بندے کے لیے اور لوکل بندوں کے لیے کافی مشکل ہے۔ یہ صرف افورڈ کر سکتی ہیں بڑی کمپنیز، ٹورسٹ ایئر بی این بی کے ذریعے جو فلیٹ دیے جاتے ہیں وہ برداشت کر سکتے ہیں، تبھی اتنی بڑی جو ہے وہ رینٹ پے کی جا سکتی ہے۔ تو اس تمام سچویشن میں کافی زیادہ جو ہے وہ حکومت پہ پریشر بلٹ ہوتا رہا ہے۔ حکومت نے وقتی طور پہ ایک قانون پاس کر دیا کہ جو مالکان ہیں مکانوں کے، وہ وقتی طور پہ 31 دسمبر 2024 تک تو کرایہ ہی نہیں بڑھا سکتے۔ اگر 31 دسمبر 2024 میں وہ کرایہ بڑھائیں گے تو 3% سے زیادہ کرایہ نہیں بڑھا سکتے۔ یہ حکومت نے قانون پاس کر دیا جس کا لنک میں نیچے آپ کو دے رہا ہوں، لنک نمبر 2، آپ اس کو خود بھی کلک کر کے ریڈ کر سکیں گے۔ اصل میں یہ 3% جو کرایہ ہے یہ 31 دسمبر کے بعد ہی وہ بڑھا سکیں گے، اس سے پہلے نہیں بڑھا سکیں گے۔ اگر کوئی اس سے زیادہ کرایہ بڑھاتا ہے تو وہ قانون کی خلاف ورزی کرتا ہے اور اس کے خلاف قانونی ایکشن ہو سکتا ہے۔ اب دوستوں بات کرتے ہیں سینٹرل بینک کی طرف سے ایک بڑا ہائی الرٹ جاری کیا گیا ہے کہ ایک بڑا فراڈ جو ہے اس وقت مارکیٹ میں بہت زیادہ ہے۔ فار ایگزامپل آپ ایک گھر لینا چاہتے ہیں، جو کہ حکومت نے بھی اور بینکو دی اسپانیا نے بھی ایک ایگزامپل سے سمجھایا ہے، تو میں بھی آپ کو ایک ایگزامپل سے سمجھا دیتا ہوں کہ آپ ایک گھر خریدنا چاہتے ہیں، آپ آن لائن ڈیلی سرچ کرتے ہیں، آپ کو ایک گھر بہت اچھا لگا، وہ اس کی تصویریں وغیرہ آپ نے دیکھی اور آپ نے دیکھا ایریا بھی بہت اچھا ہے کہ جتنے میٹر آپ کو چاہیے اس سے تھوڑا بڑا ہے، مکان بھی ٹھیک ہے، کمرے بھی کافی ہیں، واش روم بھی ہیں، کلین ہے، سب کچھ ہے، قیمت بڑی مناسب ہے، تو کیوں نہ میں ان سے رابطہ کروں۔ آپ رابطہ کرتے ہیں، آپ کہتے ہیں میں یہ گھر لینا چاہتا ہوں، وہ کہتے ہیں اس میں بہت زیادہ لوگ انٹرسٹڈ ہیں، تو آپ اس طرح کریں کہ ہمیں کچھ نہ کچھ بکنگ کر دیں تاکہ ہم آپ کا ریزرو کر دیں۔ آپ کہیں گے کتنا، وہ کہیں گے 1000 یورو کروا دیں، آپ کہتے ہیں اچھا میں 500 اگر کروا دوں، وہ کہیں گے ٹھیک ہے 500 کروا دیں۔ آپ 500 کروا دیں گے آن لائن، وہ آپ کا اپنا اکاؤنٹ بھیجیں گے، وہ ایسی ایجنسی کا نام استعمال کر رہے ہوں گے جو کافی زیادہ ریپوٹیشن میں اچھی ہوگی، آپ سمجھیں گے کہ یہ کہیں نہیں بھاگیں گے، لیکن وہ آپ کا 500 جمع ہونے کے بعد نہ اس ایجنسی کا آپ کو پتہ چلے گا، نہ اس بینک اکاؤنٹ کا پتہ چلے گا، نہ وہ تصویریں ہوں گی، نہ وہ گھر ہوگا، نہ وہ ایڈریس ہوگا، وہ اصل میں آپ کے ساتھ فراڈ ہو چکا ہوگا جو کہ بعد میں آپ اس پہ پچھتائیں گے۔ اس پہ حکومت نے ہائی الرٹ کیا ہے، بینکو دی اسپانیا نے ہائی الرٹ کیا ہے کہ مختلف چیزوں پہ اس طرح ہو رہا ہے، گاڑی خریدنے پہ ہو رہا ہے، گھر خریدنے پہ ہو رہا ہے، اور کافی لائسنس جو بڑے بڑے شہروں میں ٹیکسیوں کی سیل ہوتے ہیں ان پہ یہ فراڈ ہو رہا ہے، تو ان سے بچیں۔ بڑے بڑے لوگوں نے بڑی بڑی اماؤنٹ جو ہے وہ ضائع کی ہے اسی لالچ میں آگے، اس وجہ سے اس پہ آپ نے خاص طور پہ احتیاط کرنی ہے۔ بینکو دی اسپانیا نے یہ ہائی الرٹ جاری کیا، آپ خود بھی اس کو نیچے کلک کر کے ریڈ کر سکتے ہیں۔ اب دوستوں آخر میں بات کرتے ہیں پدرون کی۔ بہت سارے دوست یہ کہتے ہیں کہ امیگریشن اوپن ہوتی ہے تو کتنی پدرون مانگے گے، 2 سال کی، 3 سال کی، 6 مہینے کی، 3 مہینے کی۔ اگر تو آپ قوانین کی بات کرتے ہیں تو وہ تو 2 سال کی، اب نئے جو قوانین بن رہے ہیں اس میں 2 سال کی پدرون مانگی جا رہی ہے۔ اگر آپ امیگریشن کی بات کرتے ہیں تو جب بھی امیگریشن اسپین میں کھلی ہے تو انہوں نے 6 مہینے کی پدرون مانگی ہے، کوئی امیگریشن بھی ایسی نہیں تھی جس میں انہوں نے 6 مہینے سے زیادہ کی پدرون مانگی ہو۔
اگر امیگریشن سپتمبر کے بعد اناؤنس ہوتی ہے کہ فار ایگزامپل ہم جنوری میں کھولیں گے امیگریشن، اس ڈیٹ تک آپ کی 6 مہینے ہوئی ہونی چاہیے، اور اس کے بعد آپ اس میں اپلائی کر کے اس کی امیگریشن لے سکتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھی آج کی اہم نیوز اور انفارمیشن۔ میری نیکسٹ ویڈیو میں نئی اپڈیٹس کے ساتھ، اللہ حافظ۔